बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बात यह है कि साथ मैं हूँ हिना आदिल। नाज़रीन, ऑडियो लीक्स कमीशन के मामले पर आज अहम तरीन समाअत हुई। हुकूमत के बनाए गए कमीशन पर सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने कई सवाल उठाए हैं और इस कमीशन के खिलाफ दरख्वास्तों पर फैसला भी महफूज कर लिया गया है। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स में इस कमीशन को की तश्कील को अदलिया की तकसीम की कोशिश करार दिया गया है और साथ ही बादिन नज़र में हुकूमत की जानिब से इस कमीशन की तश्कील को अदलिया के मामलात में मुदाखलत भी करार दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने सनतकारों और कारोबारी शख्सियात को मईशत की जल्द बहाली का यकीन दिला दिया है और बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि हम सब एक पेज पर हैं, इसलिए अब तमाम मसाइल हल होने चाहिए। और वज़ीर सेहत कादिर पटेल ने इंकशाफ किया है कि इमरान खान को गोली नहीं लगी, तो क्या इमरान खान ने 3 माह आवाम को पागल बनाए रखा? झूठ बोला, जबकि वज़ीर सेहत के मुताबिक इमरान खान नफ्सियाती मसाइल का भी शिकार हैं। क्या वज़ीर सेहत के इंकशाफात को संजीदा लिया जाएगा या नहीं? और क्या महंगाई के बावजूद पाकिस्तान दुनिया का सबसे सस्ता तरीन मुल्क है या नहीं? इन तमाम मामलात पर आज बात होगी। हमारे साथ मौजूद होंगे नसीर वागा साहब, रिजवान रजी साहब, सलमान आबिद साहब और हमें ज्वाइन करेंगे हामिद खान साहब। नसीर वागा साहब, आपसे आगाज़ करती हूँ। आज की समाअत बड़ी इंपॉर्टेंट थी। जो हुकूमत और अदलिया की आपसी चपकलिश है वो खुलकर सामने आ गई है। ऑडियो कमीशन को अदालत बादिन नज़र में अदलिया की आज़ादी पर हमला करार दे रही है। क्या बात ये दुरुस्त है? बिल्कुल सिचुएशन क्लियर हो गई है, इसमें कोई शक नहीं। ये इख्तलाफात और ये जो एक मसाइल ख़राब होते जा रहे हैं, ये चीज़ें अब बिल्कुल क्लैरिटी के साथ सामने आ गई हैं। कल के प्रोग्राम में भी मैंने ये बात आपको इसका ज़िक्र किया था कि ये जो कमीशन बना है ऑडियो लीक्स वाला, इस बारे में जो आज समाअत हुई है, इसके बारे में मैंने कल ही आपको बता दिया था कि आप देख लीजिएगा इसका जो फ़ैसला, वैसे तो अभी वो फ़ैसला महफूज है, लेकिन बादियों नज़र में अब जो सूरत हाल नज़र आ रही है वो ये है, जिस तरह के वहाँ अदालत में रिमार्क्स दिए गए हैं, जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बातें की हैं, जैसे उन्होंने कहा, उसके मुताबिक तो यही समझ आ रहा है कि शायद ये फ़ैसला जो है ये हुकूमत के या इस कमीशन के बनाने के ख़िलाफ़ आए। एक जज साहब ने उसमें ये कहा है कि हुकूमत ने जजों के ख़िलाफ़ मवाद इकट्ठा करके मिसकंडक्ट किया। बात इतनी सी है कि जिस चीज़ पर ये कमीशन बनाया गया है, जब किसी की ऑडियो रिकॉर्ड करना ही गैर कानूनी काम है, जब उसकी बेस ही गलत है, यानी आप एक जुर्म की इस तरह तहकीकात कर रहे हैं कि वो जुर्म ठीक हुआ है, वो जुर्म ठीक हुआ है, यानी कैसी अजीब बात है कि ऑडियो को रिकॉर्ड करना ठीक हुआ है और उस ऑडियो में जो बातें हुई हैं वो क्या हुई हैं, किसने क्या कहा है। आज तो देखें, चीफ जस्टिस ने कहा है, पहली बात तो ये है कि ये पता ही नहीं है कि ये ऑडियो ठीक हैं गलत हैं, इनका फ्रांजिक होना चाहिए, बहुत हाई लेवल पे इसका फ्रांजिक होना चाहिए। फ्रांजिक होने के बावजूद ये बात बहुत क्लियर है कि किसी भी शख्स की ऑडियो रिकॉर्ड करने से पहले अदालत से इजाज़त लेना ज़रूरी है। इस बात में तो कोई शक व शुबा नहीं है ना। लिहाजा जिस पहली बात तो ये है कि उस शख्स के खिलाफ काम होना चाहिए जिसने ये ऑडियो रिकॉर्ड की, ये पता करना चाहिए ये किसने रिकॉर्ड किया और क्यों रिकॉर्ड किया है। प्राइवेसी हमारा आइन, हमारा बुनियादी जो एक हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, उसमें ये चीज़ शामिल है कि आप किसी की ज़ाती चीज़ों में, किसी की पर्सनल इश्यूज़ में इस तरह इंटरफेयर नहीं कर सकते कि आप चोरी से उसकी ऑडियो करें, बनाएं या उसकी वीडियो बनाएं। आज तक जितनी वीडियोज़ बनी आप देख लें, किसी अदालत ने भी उनको एक्सेप्ट नहीं किया। हर जगह पे यही कहा गया कि ये कट एंड पेस्ट हैं। ऑडियो भी इसी तरह हो सकती हैं ना, उनका भी फ्रांजिक होना चाहिए, लेकिन फ्रांजिक होने के बावजूद भी ये एक मिसकंडक्ट है। आज जो कुछ चीफ जस्टिस ने कहा वो बिल्कुल अपना मेरिट पे उन्होंने बातें की हैं और उन्होंने बिल्कुल सही कहा है जो हमारी नज़र में। और आप देख लीजिएगा जो भी सामने चीज़ें आएंगी वो ऐसी होंगी कि ये और उन्होंने ये भी कहा कि हमारे पास आ जाते, शायद हम इनको कोई इसमें रिलीफ दे सकते। कोई भी कमीशन जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस शामिल हैं, वो बगैर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की मर्जी कर उनको बताए बगैर, बिकॉज ही इज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, तो आप उनकी टीम में से बंदों को खुद इंस्ट्रक्ट कर रहे हैं कि हम आप 3 लोगों को सिलेक्ट कर रहे हैं और आप ये काम करें।
ऑडियो लीक्स का, तो भाई वो जजों को ना देते, वो FIA को देते ना, वो IB को देते, वो दूसरे जो बड़े इदारे हैं उनको देते, वो उनकी इंक्वायरी करते। भाई जजेस से ये इंक्वायरी क्यों करवाई जा रही है? ये कितना बड़ा सवाल है कि ये कमीशन जजेस पर क्यों मुश्तमिल हुआ। ये ही एतराज़ चीफ जस्टिस को है और ये वो अपने एतराज़ पे कायम है। और आप देख लीजिएगा उनका ये इतराज़ दुरुस्त साबित हो जाना है। नज़र जो आ रहा है, अभी शायद हमारे प्रोग्राम के दौरान ही कोई फैसला आ जाए या रात 9-10 बजे तक वो जो फैसला महफूज है वो सबके सामने आ जाना है। तो हुकूमत किसी जज को किसी कमीशन का हिस्सा नहीं बना सकती। ये बड़े वाज़े अल्फाज हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के, जिससे ये लगता है कि ये कमीशन बुनियादी तौर पर बना ही गलत है। अगर यही लड़ाई झगड़ा टस्सल यही जारी रहेगी तो मुझे बताएं कैसे निज़ाम चलेगा। भाई जजेस को भी हमने तकसीम कर दिया, हुकूमत पहले ही, सियासतदान तो पहले ही तकसीम है, अब एक जजेस रह गए थे उनके दरमियान भी हमने दरारें डाल दी, उनको एक दूसरे के खिलाफ एक दूसरे का दुश्मन बनाया जा रहा है। तो मुल्क किस डगर पे जा रहा है? कौन इसको सही डगर पे लेके आएगा? वो कौन सा दिन है? हमने अपने ही इदारों को आपस में लड़ाना शुरू कर दिया है। ठीक है रजी साहब, जैसे अभी वागा साहब ने भी पॉइंट उठाया, इसी तरह से आज चीफ जस्टिस ने भी अपने रिमार्क्स में एक सवाल उठाया कि जुडिशल कमीशन की तश्कील में ये नहीं लिखा कि फोन टैपिंग किसने की। फोन टैपिंग एक गैर आईनी अमल है। आप क्या कहेंगे आज की समात? देखिए, एक तो मैं पहले ये अर्ज कर दूं, क्योंकि उस्ताद हूं ना तो वो फिर आ जाता है। एक तो ये है कि करार नहीं दिया जज ने। करार दिया हम उस वक्त कहते हैं चूंकि 5th जनरेशन हाइब्रिड वार में हर चीज़ नहीं, अदालत ने इस बात का इजहार किया या ऑब्जर्वेशन दी, अंग्रेजी में हम उसको कहते हैं। ये अदालत की ऑब्जर्वेशन थी, ये फैसला नहीं था। फैसला दे तो फिर हम कहेंगे कि अदालत ने करार दिया। एक तो ये बात, इससे ऊपर देखिए एक साइड का नुक्ता नज़र तो बता दिया उमर ताब दयाल साहब का, मेरे प्यारे भाई नसीर वागा साहब ने। दूसरी साइड का नहीं बताया। आइन के अंदर बहुत वाज़े लिखा हुआ है कि जनाब ये फेडरल गवर्नमेंट का प्रेरोगेटिव है। चीफ जस्टिस साहब को अगर पूछ लिया जाए, ये रिवायत है, ये ट्रेडिशन है, ये लॉ नहीं है। लॉ बड़ा क्लियर है। और ऐसे ही मुंह तोड़ जवाब जो है अटॉर्नी जनरल साहब ने अदालत में खड़े होकर चीफ साहब को दे दिया कि कानून आपके सामने, इसमें से पढ़ के दिखा दीजिए कि आपका राइट कहाँ है कमीशन बनाने का। कानून के अंदर बड़ा वाज़े लिखा हुआ है कि कमीशन बनाना फेडरल गवर्नमेंट का प्रेरोगेटिव है, वो नोटिफिकेशन कर सकती है। उन्होंने नोटिफिकेशन कर दिया है, तो इसलिए जो है ये एंड लीगल है। अब देखिए मसला, दूसरी बात ये है जिसके अंदर इसको चैलेंज किया जा सकता है, वो ये है कि इसमें जो काजी फायज ईसा केस के अंदर जो अदालत ने जजमेंट दी थी, उसके अंदर ये था कि जजेस के बारे में इंफॉर्मेशन जो है वो आप कलेक्ट नहीं कर सकते, और बड़ी कन्वीनियंस के साथ इसको मिक्स किया जा रहा है इसके साथ। इसके अंदर तो इंफॉर्मेशन किसी अदारे ने कलेक्ट ही नहीं की। वहाँ पे तो वो शहजाद अकबर साहब की सरबराही में यूनिट बना था ना, जो बाकायदा जाके पिटिशनर बना था अदालत के अंदर काजी फायज ईसा के खिलाफ। यहाँ पे तो किसी ने नहीं कही। फेडरल गवर्नमेंट ने छोटा सा TR लिखा है, उसने कहा जी ये चीज़ें घूम रही हैं, इनको चेक करें। अरे भाई, जब उसका फोरेंसिक होने ही नहीं देना। इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब की और उनके हामियों की खसूसियत ये है, आइन ये रीराइट करते हैं, कोई प्रोसीडिंग नहीं होने देते, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं होने देते। कौन उनको रोक रहा है? हाय आया ना उछल के मेरा भाई अब सुन ले, तेरा जवाब आ रहा है। जवाब कोई मेरिट पे बात मैं भी मेरिट फोरेंसिक करवाएं तो करवाने देना, करवा सकती है, करवाने देना। अदालत में क्यों चढ़े? किसने रोका है? अदालत में क्यों चढ़ गए हैं? होने देना, इसलिए कि ये अदालत का काम नहीं है। होने देना, आप अदालत में क्यों चले गए उसके खिलाफ? ये काम रजी साहब, ये कमीशन जुडिशियल वाले इदारों का है कि वो इंक्वायरी करे। अच्छा भाई, आप सारा वक्त ना इनको दे देंगे, अपना वन साइडेड बयान करते रहे। जी रजी साहब, बात मुकम्मल करें। नहीं यार, देखिए आपने बात कर ली, आपने इतना लंबा वक्त लिया है, आपकी बात का जवाब नहीं, कोई जवाब नहीं, कोई जवाब नहीं। आपकी बारी आएगी, आप जवाब साहब अब बात करने देते हैं। मुझे आपकी बात का जवाब देना होगा तो जब माइक वापस आएगा तो मैं अपनी बारी पे ठीक है रजी साहब, मुकम्मल कीजिए। ठीक है ना, उस बेचारी को भी कुछ करने दे जो यहाँ पे इस प्रोग्राम को मॉडरेट करने बैठी। अपनी बात मुकम्मल। आप सच्ची बात सुनना नहीं ना चाहते? नहीं, आप झूठ बोलते। चले रजी साहब, नहीं आप झूठ बोलते, वन साइडेड। आपकी सारी बातें, आपसे इख्तिलाफ बर्दाश्त ही नहीं होता, आपसे इख्तिलाफ बर्दाश्त ही नहीं होता, जो मबनी आपसे इख्तिलाफ बर्दाश्त नहीं होता। वागा साहब, इतनी सेंस है आपके साथ। रजी साहब, आप अपना वक्त लें और अपनी बात मुकम्मल करें। फैसला लोग करेंगे कि कौन झूठ बोल रहा है। करने दे, आप बोल रहे हैं या मैं बोल रहा हूं? ठीक है वागा साहब, आपने अपनी बात मुकम्मल की। रजी साहब जी, बात मुकम्मल कीजिए आप अपनी। वो बोलने नहीं दे रहे।
بات مکمل کیجیے. نہیں میں وہ بولنے نہیں دے رہے, اب میں کیا کروں. آپ کے پاس بھائی بات یہ ہے کہ کہ فورینزک جو ہے وہ کسی حکم کے مطابق ہوگا نا. فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ ججز کے فورینزک کے بارے میں تو ڈائریکشن دیتے ہوئے ڈرتی ہوگی نا کہ ان کی بارے میں آڈیو آئی ہے یا ان کے ریلیٹیوز کے بارے میں آئی ہے یا اس کے اوپر کوئی لیگل کور ہو جائے. دیکھیں اس سے پہلے 2 دفعہ یہ معاملہ ٹیک اپ ہوا ہے. ایک دفعہ معاملہ ٹیک اپ ہوا جب افتخار چودھری صاحب کی عدالت تھی, 2015 کا میرا خیال معاملہ ہے. اس کے اندر انہوں نے کہا کہ ہماری طرف نہیں آنا, ہماری کوئی آڈیو جو ہے وہ ریکارڈ نہیں ہونی چاہیے, کوئی اس طرح کا سلسلہ نہیں ہونا چاہیے. ایجنسیاں باقاعدہ پیش ہوئیں اور پیش ہو کے تو انہوں نے جا کے کہا کہ جناب ہم نے تو کبھی آپ کی ریکارڈنگ کی ہی نہیں. ہاں جو آپ کو کال کرنے والے لوگ ہیں ہم نے ان کی آڈیوز ریکارڈ کرنی ہوتی ہیں, اس میں کتنے تاڑیاں بھی آوازیں آ جاتی ہوں گی. انہوں نے کہا نہیں ہماری آواز کسی بھی جگہ پہ ریکارڈ نہیں ہونی چاہیے. تو 2015 کے کیس کے اندر افتخار چودھری صاحب یہ قرار دے گئے. یہاں پہ چونکہ اپنی آڈیوز آنی تھی اور اب ماشاءاللہ آ بھی رہی ہیں تو اس لیے انہوں نے اس کو قرار دے دیا. کھوسا صاحب کی سربراہی میں جب بینچ نے ریسنٹلی فیصلہ کیا کہ یہ جناب ایڈمیزیبل ایویڈنس ہی نہیں ہے. اب اس کے اوپر اعتراض آیا کہ جناب آپ جو ہیں سکائپ کے ذریعے آرگومنٹ تو سن سکتے ہیں, آپ سکائپ کے اوپر بیٹھ کے فیصلے بھی جاری کر سکتے ہیں, لیکن آڈیو اور ویڈیو ایڈمیزیبل ایویڈنس نہیں ہے. اس کے اوپر ریویو بھی پڑا ہوا ہے چونکہ ہماری عدالتوں کو ریویو لینے کی زیادہ عادت نہیں ہے. تو وہ بہرحال معاملہ ابھی پینڈنگ ہے کہ اگر آپ یہ کر سکتے ہیں تو یہ بہت کنٹروورشل معاملہ ہے. صحیح ہے. ہو سکتا ہے اس کا خود نوٹس لے لے جو 5 رکنی بینچ ہے اور اس کے اوپر پھر کوئی لینڈ مارک ججمنٹ آ جائے اور ہو سکتا ہے کہ یہ ہو جائے. لیکن ایک خبر میں آپ کو دے دوں, اگر انہوں نے عدالت نے اس کو روک دیا, سر کوئی حکومت بھی گھر چلی گئی تھی اسی طرح کا کوئی معاملہ تھا, اگر انہوں نے اس کو روک دیا نا تو پھر یہ ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے ایک جی آئی ٹی بنے گی اور اس جی آئی ٹی کے سامنے یہ معاملہ جائے گا. اگر یہ آج جیسا کہ ابھی بتایا گیا کہ جناب اس پروگرام کے دوران بھی فیصلہ آ سکتا ہے اور 9 بجے تک آ سکتا ہے, تو اس کے بعد یہ معاملہ جو ہوگا پھر ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے اس جی آئی ٹی کے سامنے جائے گا جس میں آئی بی بھی ہوگی, آئی ایس آئی بھی ہوگی اور ایم آئی بھی ہوگی. یہاں وقت ایک بریک کا, بریک کے بعد واپس آئیں گے. سلمان عابد صاحب, چیف جسٹس کے ریمارکس تھے کہ بادی النظر میں جوڈیشری کو تقسیم کرنے کی کوشش کر رہی ہے حکومت. دیکھیے اب 2 باتیں ذرا مجھے امید ہے کہ رضوان رضی صاحب بھی تحمل سے ہی بات سنیں گے. پہلی بات یہ کہ ہمارے کانسٹیٹیوشن کے اندر بہت سے معاملات میں روایات چلتی ہیں اور یہ روایت موجود ہے کہ حکومت پاکستان یا وزیر اعظم جب بھی کوئی کمیشن بنائے گا وہ چیف جسٹس سے مشورہ کرے گا اور ان سے پوچھے گا. اب آپ کا گلہ تو یہ ہے کہ چیف جسٹس اپنی مرضی کا بینچ بنا دیتے ہیں اور ماشاءاللہ آپ نے بھی وہی کام کیا. ایک ایسے جج کو جس کے بارے میں بہت سے لوگوں کے مختلف اعتراضات ہیں, آپ ان کو اس کو لے کے آ رہے ہیں چیف جسٹس کو اعتماد میں لیے بغیر. تو بینچ فکسنگ اگر وہ چیف جسٹس کر رہے تھے تو یہ کیا کر رہے ہیں شہباز شریف صاحب, کیا یہ بینچ فکسنگ میں نہیں آتا؟ ایک بات, وہ چیف جسٹس کو اعتماد میں لیے بغیر. دوسرا مسئلہ سنیں, اس کے اندر ایک آج چیف جسٹس نے آبزرویشن دی ہے کہ جو حکومت نے ٹی او آر بنائے ہیں اسی میں ان کی بدنیتی دیکھ لیں. سارے معاملے کی انویسٹیگیشن ہوگی لیکن یہ ویڈیو آڈیوز بناتا کون ہے, کس نے بنائی ہیں, یہ ٹی او آر کے اندر شامل نہیں ہے. ماشاء کتنے شاندار ٹی او آر بنائے, وفاقی حکومت کو داد تو دینی پڑتی ہے نا, جن کو پکڑنا ہے اس پہ بات نہیں کرتی. تیسری بات ذرا سمجھ لیں, سپریم کورٹ یا ان کا کوئی جج انویسٹیگیشن ایجنسی نہیں ہے جو ابھی باغا صاحب نے بات کی ہے. یہ کس نے کہا آپ کو کہ وہ انویسٹیگیشن ایجنسی اور وہ انویسٹیگیٹ کرے گی؟ پہلے انویسٹیگیشن ایجنسیاں ہیں ان کو بند کر دیں, پہلے جو باقی محکمے ہیں جن سے آپ نے انویسٹیگیٹ کرانا تھا اس کو پہلے بند کر دیتے. پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم جوڈیشری کو تقسیم نہیں کرنا چاہتے. آپ نے تو باقاعدہ اپنی مرضی کے 3 جج بنا کر جو الزام آپ کا ہے اس وقت چیف جسٹس کے اوپر, آپ نے بھی اس کے اوپر مور لگائی ہے, آپ نے بھی جوڈیشری کو تقسیم کیا ہے, آپ نے بھی اپنی مرضی کے 3 جج جو آپ کو سوٹ کرتے ہیں وہ آپ نے لگا لیے ہیں. تو سوال یہ ہے کہ اگر آپ اس طریقے سے چیزوں کو لے کے چلیں گے, چوزی طریقے سے, جج بھی اپنا, بینچ بھی اپنا اور ساتھ ساتھ ٹی او آر بھی اپنی مرضی کے بنانے ہیں, اس میں نہ چیف جسٹس کو اعتماد میں لینا ہے نہ کسی اور کو اعتماد میں لینا ہے. پھر آپ یہ کہیں جی یہ تو جو ہے نا جوڈیشری جو ہے نا وہ بڑی زیادتی کر رہی ہے حکومت کے ساتھ, دیکھیں نا وہ بڑی بینچ فکسنگ میں چلی گئی ہے, دیکھیں وہ اپنی مرضی کے فیصلے کر رہی ہے. خود کیا کرتے ہیں,
اور اسی پچھلے 1 ماہ کے اندر اٹارنی جنرل ہر دفعہ اپنا موقف بدلتے ہیں. کبھی کچھ آ کے کہہ دیتے ہیں, پارلیمنٹ میں کچھ گفتگو ہوتی ہے, میڈیا میں کچھ اور گفتگو ہوتی ہے, سپریم کورٹ کے سامنے جا کے سر مائی باپ ہم تو آپ کے ہر فیصلے کے پابند ہیں, جیسے آپ فیصلہ کریں گے ویسے ہی ہم کر لیں گے. ٹھیک ہے, اب آج سپریم کورٹ نے کیا کہا, ہر دفعہ آ کے اگر آپ نے ہمیں ڈکٹیٹ کرنا ہے, آپ نے ہمیں ان چیزوں کو متنازع بنانا ہے, تو پھر چیف جسٹس آف پاکستان بھی آپ ہی بن جائیں, سپریم کورٹ بھی آپ ہی بن جائیں. تو معاملے کا ذرا لیگل کانٹیکسٹ چلے, لیگل طریقے سے چلتے تو ان چیزوں کی آگے بات چل سکتی تھی. لیکن اس میں ایک بدنیتی بھی نظر آ رہی ہے, اس میں سیاست بھی نظر آ رہی ہے حکومت کی, اور اپنی مرضی کی بینچ فکسنگ کر کے خود جوڈیشری کے اندر ایک ڈویژن پیدا کرنا, وہ اس حکومت کے ایجنڈے میں بھی اتنا ہی واضح ہے جتنا بڑا الزام یہ چیف جسٹس پہ لگاتے ہیں. ٹھیک ہے حامد خان صاحب, آڈیو لیکس کمیشن کے معاملے پر آج بڑی اہم ترین سماعت ہوئی ہے. چیف جسٹس کے ریمارکس میں یہ بھی تھا کہ بادی نظر میں حکومت کی جانب سے اس کمیشن کی تشکیل کو عدلیہ کے معاملات میں مداخلت کہا جا رہا ہے. کیا کہیں گے آپ آج کی اس سماعت پر؟ بہت شکریہ ہینا. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہے اصل میں. وہ جو کہتے ہیں نا کہ جس طرح آپ کے اوپر کوئی چیز آ جائے تو آپ کے سٹینڈرڈ یا آپ کے معیار دوسرے ہو جاتے ہیں, اور دوسرے کے لیے آپ کا معیار دوسرا ہو جاتا ہے. اب ذرا دیکھیں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف ریفرنس جاتا ہے, اور وہ کہہ دیتے ہیں جی کہ کوئی قانونی طور پر ان کے پاس اختیار نہیں ہے کہ کسی جج کی ٹیکس یا انکم ریٹرنز کے اوپر قانونی طور پر بھی کوئی سبمیشنز کروائے. جو سرکاری ڈاکومنٹ ہے وہ بھی بطور ایویڈنس سبمٹ نہیں ہو سکتا. اب ذرا دیکھیے, ایک طرف تو یہ کہا جا رہا ہے, دوسری طرف کہا جا رہا ہے جی کہ آڈیو کو ایڈمیسیبل فیکٹ کے طور پر لیا جائے. جتنا قانون میں نے پڑھا ہوا ہے یا میں سمجھتا ہوں پوری دنیا میں اس طرح کی جو آڈیوز ہیں they are not admissible facts. ان کو کسی بھی حالت میں قبول کوئی بھی عدالت نہیں کرتی ہے. رضوان رضی صاحب نے اسکائپ کی بات کی. اسکائپ ایک تھرڈ پارٹی مانیٹر ایجنسی ہوتی ہے جس کے تحت اس کی ایک پوری ریکارڈنگ ہوتی ہے. اس میں کوئی جو فیبریکیشن نہیں ہو سکتی, اس میں کوئی مینیپولیشن نہیں ہو سکتی. اس لیے اسکائپ کے اوپر اس کو ایویڈنس کے طور پہ لیا جاتا ہے یا اس کے اوپر جرا کی جاتی ہے. ماشاءاللہ. ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا چلوں, اس ساری صورتحال کے سر کوئی نگران جج بھی ہوتا ہے, کوئی نگران جج بھی تو سپریم کورٹ کا ہوتا ہے جو انویسٹیگیشن کرواتا ہے, اس کی دفعہ ہمیں یہ سارا کچھ بھول جاتا ہے. رضی صاحب بالکل, آپ مجھے 2 منٹ دیجیے گا پلیز. اچھا ایک چیز اور ہے, دیکھیں حکومت کا یہ جو ٹی او آرز ہے نا, اسی کے اوپر چیف جسٹس صاحب نے بڑا واضح طور پر ایک لفظ استعمال کیا قانون کی نگاہ میں. اس کا جو مقصد ہے وہ ہے میل انٹینشن, یعنی جو بدنیتی پر مبنی ہو, جس کے اوپر کوئی خاص اس کا مقصد حاصل کرنا چاہ رہا ہو. آپ نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو جج بنا دیا, اس کے اوپر ہیڈ بنا دیا کہ جی یہی کریں گے, جن کے ساتھ ان کا ایک کانفلکٹ چل رہا ہے. چیف جسٹس ان ویٹنگ ہے, یعنی آج اگر آپ چیف جسٹس کو ہٹا دیں کسی بھی طور پر تو اگلے دن قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس ہے. تو اس صورتحال کے اندر وین ڈیٹا, میل انٹینشن اینڈ نان ایڈمیسیبل فیکٹ کو اگر آپ دیکھیں گے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 5 ججز کیا آپ فل بینچ بھی بٹھا لیتے تو میرا خیال ہے ایک بھی جج اس گورنمنٹ کے کمیشن کے حق میں فیصلہ نہیں دے سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ نہ تو یہ قانونی طور پر اس پہ ایس او پیز پورے کیے گئے ہیں, نہ پروسیجرل طور پر اس کو فالو کیا گیا ہے, نہ قانونی طور پر, نہ ٹی او آرز کے حوالے سے. اور آخر کی بات یہ ہے کہ حکومت نے جس جلدی میں یہ بنایا ہے اس کے اندر خود حکومت کو نہیں پتا ہے کہ اس کی فائنڈنگز کہاں سے لینی ہے. اس کی انویسٹیگیشن کرنی ہے تو اس کے لیے بلانا پڑے گا کہ بھائی کس نے ٹیپ دی. حکومت کا یہ اعتراف کہ ہم نے ٹیپ پرووائڈ کی ہے یہ آدھا اعتراف جرم ہے. اگر حکومت کہہ رہی تھی انٹرنیٹ سے ٹیپ ڈاؤن لوڈ ہوئی ہے تو پھر تو اس کا فورینسک کے بغیر ہی اس کی اتھینٹسٹی ختم ہو جاتی ہے کہ ملینز آف آڈیوز آر دیئر آن دا انٹرنیٹ. تو اس حوالے سے اگر حکومت اعتراف جرم کرتی ہے کہ جی ہم نے آڈیو پرووائڈ کی ہے, اس کی آپ انویسٹیگیشن کریں, تو یہ افتخار چودھری صاحب کے بھی فیصلے کی بھی اور 2-3 اور اس طرح کے فیصلے ہیں جن کی کنٹراڈکشن اور توہین ہے, جس کے تحت حکومت خود مشکل میں آتی ہے. دوسری طرف آخری بات یہ ہے کہ کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب فائنڈنگ دیتے ہیں اور کہتے ہیں جی یہ تو سارا کچھ صحیح ہے, تو اس کا مطلب یہ کہ ایک ٹیکنیکلی لوور جج ہائر جج کو پنشمنٹ کرے گا. یہ وہی صورتحال ہو جائے گی جو جسٹس سجاد علی شاہ صاحب کے وقت ہوا کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو کوئٹہ بینچ سے آپ نے آرڈر لے کر اور ان کو ہٹانے کی کوشش کی.
खुदा के लिए इस तरह के मामला से हुकूमत कोई अपनी नेकी अपने साथ भी नहीं कर रही, अदलिया के साथ भी नहीं कर रही, और बाकी इदारों के लिए भी मुश्किल क्रिएट कर रही है। बाकी इदारों पर फैसलों पर अमल कराने के लिए किस तरह की सूरत हाल बनेगी, ये हमें सोचना पड़ेगा। जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, फीडबैक दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।